साल 1941 में 3 दोस्तों ने सिर्फ 92 रुपए से जूते बनाने का काम शुरू किया, जिसे आज हम सर्वस शूज के नाम से जानते हैं। दोस्तों, सिर्फ 92 रुपए से शुरू हुआ ये काम और आज इनके पूरे पाकिस्तान में 450 से ज़ायद आउटलेट्स हैं और ये कंपनी हर साल तकरीबन 40 अरब रुपए का बिजनेस करती है। दोस्तों, इस वीडियो में बताई गई कहानी दरअसल सर्वस शूज की नहीं बल्कि 3 दोस्तों की है जिनको पुलिस और फौज के लिए जूते बनाने का ऑर्डर मिलता है। दोस्तों, 1940 की दहाई में 3 दोस्त मोहम्मद हुसैन, मोहम्मद सईद और नूर मोहम्मद अपना कॉलेज मुकम्मल करते हैं। इनमें से कोई तो सरकारी नौकरी का सोचता है और कोई मार्केटिंग फील्ड में जाने का, लेकिन ये अपनी नौकरियों से खुश नहीं थे। ये दोस्त अपना खुद का कोई काम करने के बारे में सोचते थे। दोस्तों, 1940 में दूसरी आलमी जंग शुरू हो चुकी थी। दूसरी आलमी जंग के अंदर जितना बाकी ममालिक शामिल थे उतना ही बरसगीर का खित्ता भी इस जंग के अंदर शामिल था। इन तीनों दोस्तों को यहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी नज़र आती है। इनके जहन में ख्याल आता है कि जंग के अंदर हुकूमतों को मुख्तलिफ तरह के सामान की ज़रूरत पड़ती है, तो क्यों ना हम हुकूमत से टेंडर लेकर इनको सामान बनाकर फराहम करें। दोस्तों, कुछ जद्दोजहद के बाद इनको हुकूमत की तरफ से एक टेंडर मिलता है जिसके तहत इनको पुलिस के लिए चप्पलें बनाने का ऑर्डर मिलता है। दोस्तों, यहाँ पर मज़े की बात तो ये थी कि ना तो पुलिस को देने के लिए इनके पास जूते थे और ना ही इनको जूते बनाने आते थे। टेंडर को मुकम्मल करने के लिए इन तीनों दोस्तों ने मिलकर 63 रुपये जमा किए और 52 रुपये से इन्होंने जूते बनाने के लिए जगह किराए पर ली और बाकी बचे पैसों से इन्होंने सस्ता खाम माल खरीदना शुरू कर दिया। दोस्तों, खाम माल खरीदने के बाद अब बारी थी जूते बनाने की। इन तीनों दोस्तों में से किसी को भी जूते नहीं बनाने आते थे, तो इन्होंने गुजरात में 5-6 मोचियों को हायर किया। उनको खाम माल देकर पुलिस के लिए उनसे जूते तैयार करवाए और पुलिस को डिलीवर कर दिए। दोस्तों, पुलिस को इनके बनाए हुए जूते बहुत पसंद आए, तो पुलिस ने अपने मुलाजमीन के लिए बूट बनाने का ऑर्डर भी इन दोस्तों को दे दिया। इस तरह ये तीनों दोस्त पुलिस के महकमे के लिए चप्पलें, बूट्स, वर्दियां, तरपालें बनाते रहे। दोस्तों, इनका ये काम दूसरी आलमी जंग के दौरान तो सही चलता रहा, लेकिन इनको मुश्किल तब पेश आई जब 1945 में दूसरी आलमी जंग अपने इख्तिताम को पहुंची। जंग के इख्तिताम पजीर होने के साथ ही पुलिस की तरफ से नए आर्डर आना बंद हो गए और इनका ये कारोबार पूरी तरह से बंद हो गया। दोस्तों, ये तीनों दोस्त एंटरप्रेन्योरशिप माइंड के थे। इन्होंने फैसला किया कि हम पहले ही लेदर के जूते और सामान तैयार कर रहे हैं, तो अब हम सफरी सामान और हैंड्स बैग भी बनाएंगे और आम शहरियों को अपना सामान बेचेंगे। इन्होंने आम लोगों को अपने बनाए हुए जूते, सफरी सामान, हैंड्स बैग बेचना शुरू किए और इसके अंदर कामयाब रहे। दोस्तों, आहिस्ता आहिस्ता इन्होंने बहुत सारे ग्राहक बनाए, जिसमें से बहुत सारे हिंदू भी थे। दोस्तों, वैसे तो बिजनेस के अंदर किसी मजहब को तरजीह नहीं दी जाती। यह दौर पार्टीशन से 2 साल पहले 1945 का था। इस अरसे के दौरान हिंदू मुस्लिम का सवाल हर शोबे को मुतासर कर रहा था। दोस्तों, इस अरसे के दौरान कुछ ऐसा हो रहा था कि अगर कोई कारोबार किसी मुस्लिम के नाम पर है तो हिंदू उनसे सामान लेना पसंद नहीं करते थे और उनका बाइकाट कर देते थे, और अगर कोई कारोबार किसी हिंदू का होता तो मुसलमान उनसे सामान लेना पसंद नहीं करते थे। इसलिए इन तीनों दोस्तों ने सोचा कि क्यों ना हम अपनी कंपनी का एक अंग्रेजी नाम रखें जिसकी वजह से हम हिंदू मुस्लिम तनाज़े से बच सकें। दोस्तों, बहुत सोच विचार के बाद इन्होंने सर्वस का नाम इंतखाब किया, लेकिन दोस्तों उन दिनों अंग्रेज़ों का एक रूल था कि आप आम इस्तेमाल होने वाले अंग्रेज़ी अल्फाज को किसी कारोबार का नाम नहीं दे सकते थे। फिर इनको एक तरगीब सूझी, इन्होंने सर्वस से CE को निकाल कर F डाल दिया। इस तरह ये नाम पढ़ने में तो सर्वस ही रहा, लेकिन लिखने में इसके स्पेलिंग यूनिक हो गए और ये आगे जाकर कंपनी की एक पहचान भी बना।
دوستو اس طرح انہوں نے ایک ایسا نام انتخاب کیا جس سے یہ ہندو مسلم تنازع سے بچ پائے۔ دوستو پھر 1947 کے اندر پارٹیشن ہوئی اور پاکستان کا قیام ہوا۔ بہت ساری کمپنیوں کے گاہک اور سپلائر ان سے دور ہو گئے۔ ایسا ہی کچھ ان تین دوستوں کے ساتھ بھی ہوا۔ ان کے کاروبار کے زیادہ تر گاہک انڈیا میں تھے جو ان سے ہمیشہ کے لیے دور ہو گئے۔ دوستو قیام پاکستان کے بعد سروس شوز کو ایک بار پھر دوبارہ سے سب کچھ شروع کرنا پڑا۔ سروس شوز کے فاؤنڈرز محمد حسین، محمد سعید اور نور محمد نے فیصلہ کیا کہ ہم پھر سے حکومت کے لیے ٹینڈر کا کام کریں گے، کیونکہ دوستو ابھی پاکستان کے قیام کو کچھ ہی عرصہ گزرا تھا اور حکومت پاکستان کو مختلف طرح کے ساز و سامان کی ضرورت تھی۔ ان دوستوں نے یہ ایک اپرچونٹی سمجھی اور حکومت پاکستان سے ترپالیں اور چمڑے کے سامان کے ٹینڈرز لے لیے۔ دوستو اسی دوران یہ دوست ایک تاریخی موڑ سے ہمکنار ہوئے۔ ان کو پاکستانی افواج کے لیے بوٹ بنانے کا آرڈر مل گیا۔ دوستو پہلے پاکستانی افواج اپنے جوانوں کے لیے بوٹ ایک ملٹی نیشنل کمپنی باٹا سے بنوایا کرتی تھی۔ ہوا کچھ یوں کہ ایک دن کسی بریگیڈیئر نے افواج کے بوٹ بنانے والی باٹا کی فیکٹری کا وزٹ کیا تو اس بریگیڈیئر نے بوٹس کے اندر نقائص نکالے اور باٹا کے مینیجر سے کہا کہ ان نقائص کو دور کریں۔ باٹا کے مینیجر نے کہا اس سے بہتر بوٹ نہیں بن سکتا اور ہم ہی صرف فوجی بوٹ بنا سکتے ہیں۔ دوستو باٹا کے مینیجر کی اس بات پر بریگیڈیئر خاموش رہا اور کچھ عرصے کے بعد فوج نے اپنا بوٹ بنانے کا آرڈر ان تین دوستوں کی کمپنی سروس کو دے دیا۔ دوستو کچھ عرصہ یہ تینوں دوست مختلف حکومتی ٹینڈرز اور فوجی بوٹ بناتے رہے۔ یہ تینوں دوست نہیں چاہتے تھے کہ سروس کمپنی صرف حکومتی ٹینڈرز پر ہی منحصر رہے۔ وہ چاہتے تھے کہ وہ پورے پاکستان کے اندر اپنے شوز عام شہریوں کے لیے بھی بنائیں۔ عام شہریوں کے لیے جوتے بنانے کے لیے انگلینڈ سے استعمال شدہ مشینری اور جوتے کے سائز کے فرمیں لے آئے اور سروس نے عام لوگوں کے لیے جوتے بنانا شروع کر دیے۔ دوستو یہاں ان سے ایک بہت بڑی غلطی ہوئی۔ سروس والوں نے انگلینڈ سے لائے ہوئے فرمے کے مطابق پاکستانیوں کے لیے جوتے بنا دیے جو کہ پاکستانیوں کے پاؤں کے مطابق فٹ نہیں تھے۔ تب ان کو پتا چلا کہ دنیا میں پائی جانے والی مختلف نسلوں کے پاؤں کی بناوٹ قدرتی طور پر مختلف ہوتی ہے۔ دوستو سروس والوں کو اس چھوٹی سی غلطی سے بہت نقصان اٹھانا پڑا اور پھر کچھ عرصہ گزر جانے کے بعد ان کو معلوم ہوا کہ جرمن لوگوں کے پاؤں کی بناوٹ پاکستانیوں کے پاؤں کی بناوٹ سے ملتی جلتی ہے۔ پھر انہوں نے جرمنی سے جوتے بنانے والے فرمے منگوائے اور عام شہریوں کے لیے جوتے بنانا شروع کر دیے۔ دوستو 1957 تک یہ تینوں دوست فوجی بوٹس اور عام شہریوں کے لیے جوتے بنا رہے تھے اور عام دکانوں پر لوگوں کو دے رہے تھے۔ 1957 میں تینوں دوستوں نے ایک فیصلہ کیا کہ وہ اپنے جوتے عام دکانوں کی بجائے اپنی خود کی دکانوں میں بیچیں گے۔ دوستو پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ سروس شوز نے پاکستان کے مختلف شہروں میں اپنی دکانیں کھولیں اور سروس کے بینر تھلے اپنے جوتے بیچنا شروع کر دیے۔ دوستو آج ان تینوں دوستوں میں سے کوئی بھی دنیا میں موجود نہیں۔ آج سروس کمپنی جس کی بنیاد 1941 میں صرف 52 روپے سے رکھی گئی تھی، آج یہ کمپنی سالانہ 40 ارب روپے کا بزنس کرتی ہے۔ دوستو آج سروس شوز کے پورے پاکستان میں 450 سے زائد آؤٹ لیٹس اور 2500 سے زائد ریٹیلرز کو یہ اپنے جوتے بیچتی ہے اور یہ کمپنی 30 سے زائد ممالک میں اپنے بنائے ہوئے جوتے اور لیدر پروڈکٹس ایکسپورٹ کرتی ہے۔ دوستو میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ ایسے ہی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔